चाहिए। आज का दिन वो गमअंदों का दिन है कि 1400 साल पहले सरजमीन करबला पर जो दर्दनाक सामना हुआ था, उसकी याद में आज दुनिया भर में शोक मनाया जाता है, गम मनाया जाता है और वाक़ई करबला की याद मनाई जाती है। क्यों? इसलिए कि हुजूर सरमाए कायनात फख्र मौजूदात सरकार दो आलम नूर मुजस्सम हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा ने मस्जिद नबवी में तकरीर कर रहे थे, मिंबर पे बैठे हुए थे, असहाब का मजमा था, वाज़ व नसीहत फरमा रहे थे। कितने में देखा हुसैन इब्न अली, जिनका कमसिनी का आलम था, बचपन का आलम था, वो घर से मस्जिद में दाखिल हो रहे। जैसे ही मस्जिद के अंदर कदम रखा, आपके पाए मुबारक दामने कबा से उलझे और गिरना चाह रहे थे कि रसूल खुदा ने और पैगंबर जो तकरीर कर रहे थे, खुतबा दे रहे थे, वाज़ व नसीहत फरमा रहे थे, एक मरतबा रुक जाते और मिंबर से उतरते हैं, हुसैन के पास आते हैं और उठाकर अपनी आगोश में ले जाते हैं, मिंबर पर बैठते हैं और वो सब तमाम मौजूद छोड़ दिया, वो तमाम बातें तय कर दिया जो कर रहे थे, जो कहना चाहते थे, जो सिखाना चाहते थे, वो सब रोक दिया गया। सोचिए कि रसूल का एक एक लफ्ज़, रसूल की तकरीर का एक एक जुमला हमारे जैसे लोगों का ऐसा नहीं होता कि लफाजी करते जा रहे हैं, बात बढ़ाते जा रहे हैं, टाइम पास करते जा रहे हैं। नहीं, नफा हुआ खुतबा जो वही इलाही के आईने में ढला हुआ होता था, वो पैगंबर इरशाद फरमाते थे। तो जब इतना अहम खुतबा, इतनी अहम तकरीर पैगंबर ने रोकी, तो इसका मतलब है कि उससे ज्यादा अहम काम हुसैन इब्न अली को उठाना है। लिहाजा मिंबर पे लेके गए, खुतबा रोका और अब इरशाद फरमाते हैं, लोगों पहचान लो, हाज़ा हुसैनुल फारिक़, ये हुसैन है, इनको पहचान लो। और उसके बाद इरशाद फरमाते हैं, अहब्बल्लाहु मन अहब्ब हुसैना, जो हुसैन को दोस्त रखता है, अल्लाह भी उसी को दोस्त रखता है। फिर पैगंबर ने इरशाद फरमाया, अल्लाहु मन अब्ग़ज़ हुसैना, जो कोई हुसैन से दुश्मनी और अदावत रखता है, अल्लाह भी उसको दुश्मन रखता है, अल्लाह भी उससे अदावत रखता है। अभी जाने के रानी, आज आप करबला की याद मना रहे हैं, हुसैन के गम में गम मना रहे हैं। याद रखिए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला के मैदान में दोस्ती और दुश्मनी का मेयार बदल दिया। बहुत और एक ही जुमला, दोस्ती और दुश्मनी का मेयार बदल दिया। हुसैन ने कहा, अब तक दोस्ती और दुश्मनी का मेयार ऐसा था कि परखा ही नहीं जाता था कि कौन मोमिन है, कौन मुनाफिक है। अरे जो जनाबे रसूल में शरीक हो, वो भी मोमिन, जो जनाबा छोड़ कर भाग जाए, वो भी मोमिन, वो भी मोमिन। जो सलमान को मुसलमान न समझे, वो भी मोमिन, और जो सलमान को मोमिन समझे, वो भी मोमिन। अब तक मोमिन और मुनाफिक, दोस्ती और दुश्मनी का मेयार
دنیا کے سامنے واضح نہیں ہوا تھا، صاف نہیں ہوا تھا۔ حسین ابن علی نے کہا میں دوستی اور دشمنی کا معیار اپنے رب کو قرار دیتا ہوں۔ ارے شادی بیاہ میں تو سب آ جاتے ہیں، رب کے موقع پر دیکھو کون آتا ہے۔ جو غم میں شریک ہوتا ہے وہ دوست ہوتا ہے، وہ محب ہوتا ہے۔ اسی لیے پیغمبر اسلام کے ساتھ رہنے والے میدان جنگ میں ساتھ چھوڑ کر بھاگ جایا کرتے تھے۔ حسین ابن علی نے کہا میں معیار دوستی اور دشمنی بدل دیتا ہوں کربلا کے میدان میں۔ حسین نے کہا دیکھو میں اپنے چاہنے والوں سے کہہ رہا ہوں جس کا جی چاہے چلا جائے، میرا سوچ ہاتھ چھوڑ کے چلا جائے، اس لیے کہ میں دولت حاصل کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں حکومت حاصل کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں اقتدار پہ قبضہ کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، مجھے کرسی اقتدار نہیں چاہیے، میں تو ایک دوستی اور دشمنی کا معیار قیامت تک کے لیے بنا دینا چاہتا ہوں۔ اسی لیے آج یہ حسین کا فارمولہ اتنا مقبول عوام ہو چکا ہے، چاہے کسی قوم کا ہو، کسی ملک کا ہو، کہیں کا رہنے والا ہو، کسی بھی نسل سے تعلق رکھتا ہو، اس سے پوچھے بھیا دوستی کی پرکھ کیا ہوتی ہے تو وہ کہے گا جو غم میں شریک ہو دوست ہوتا ہے، جو خوشی میں صرف شریک ہو وہ منافق ہوا کرتا ہے۔ آج یہ حسین ابن علی کا فارمولہ دنیا انسانیت میں کتنا کامیاب ہو رہا ہے۔ اور کیوں دنیا حسین کا غم منائے؟ اس لیے کہ پروردگار عالم کی منشا یہ تھی کہ حسین کی محبت اور کربلا کی سرزمین کو معیار محبت قرار دیا جائے۔ کربلا کی سرزمین جس کو امام حسین کے لیے خلق کیا گیا اور حسین جن کو کربلا کی زمین کے لیے پیدا کیا گیا تھا، کتنی عظیم ہے۔ مسلمانوں میں سب سے عظیم چیز جو سمجھی جاتی ہے وہ سرزمین مکہ ہے، وہ سرزمین کعبہ ہے، اور کعبے کی عظمت اتنی بلند ہے کہ جو کوئی کعبے کی طرف رخ کر کے نماز نہ پڑھے اس کی نماز ہی صحیح نہیں ہے۔ لیکن امام حسین نے کہا دیکھو کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے والے تو قاتل بھی ہوتے ہیں، ظالم بھی ہوتے ہیں، فاجر بھی ہوتے ہیں، ان کے سینوں میں انسانیت کا دھڑکتا ہوا دل نہیں ہوتا جو کربلا میں ہوتے ہیں۔ کسی بھی قوم کے ہو، کسی بھی مذہب کے ہو، کسی بھی نسل کے ہو، ان کے سینوں میں انسانیت کا دل دھڑکتا ہے۔ اسی لیے آج جو مجمع سرزمین کربلا پہ جمع ہوتا ہے اربعین حسینی پر، وہ ریکارڈ توڑ ہے، نہ مکے میں ہوتا ہے نہ مدینے میں ہوتا ہے۔ کربلا کی سرزمین پر اتنا عظیم اجتماع یہ بتا رہا ہے کہ حسین ابن علی اللہ کے محبوب بندے تھے جنہوں نے اللہ کے دین کو بچانے کے لیے، شریعت کو بچانے کے لیے اپنا پورا گھر پر اللہ کی راہ میں قربان کر دیا۔ سب کچھ برباد ہو گیا مگر اللہ نے آواز دی میرے حسین اگر تم نے اپنا سب کچھ میری راہ میں قربان کر دیا ہے تو میں تمہارا ہر چیز قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تم جس کو چاہو گے اسے جنت ملے گی، تم جس کو چاہو گے اسے کوثر کا جام ملے گا۔ امام حسین علیہ السلام اور کربلا کی سرزمین بہت مختصر واقعہ ہے کہ جتنے انبیاء کرام دنیا میں آئے وہ سب سرزمین کربلا کی زیارت کے لیے پہنچے، کربلا کی سرزمین پر وارد ہوئے اور انہوں نے حسین کا غم منایا۔ غم حسین منانا صرف یہ شیعوں کا شیوا نہیں ہے، انبیاء معصومت کی سیرت ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام جب زمین پر اتارے گئے تو آدم کہیں اتارے گئے، حوا کہیں اتاری گئی، اور دونوں ایک دوسرے کو تلاش کر رہے۔ حوا
उम्मे सलमा ने पूछा, ए मेरे आका, ये वाक़या कब होगा? एक मिट्टी की और गाँव में सलमा, जब ये मिट्टी खून हो जाए तो समझ लेना करबला में मेरा हुसैन मार डाला गया। उम्मे सलमा ने वो मिट्टी एक शीशे में रखी, रोजाना उठ के देखती है, मिट्टी मिट्टी है, दिल को सुकून हासिल हो जाता है। मेरा लाल हुसैन जिंदा है, मेरा हुसैन जिंदा है। यहाँ तक कि करबला के मैदान में जब हुसैन रोज़े आशूरा नरग़े आदा में गिर गए कि जनाब उम्मे सलमा 10वीं मुहर्रम को बेकरार है, बेचैन है, आराम नहीं मिल रहा है, बार बार उठती है और उस शीशे को देखती है। जब देखती है कि ठीक है, मिट्टी तो ठीक है, तो उनको इतना सुकून हो जाता है, हुसैन जिंदा है। मगर एक मरतबा रंग बदलना शुरू हो जाता है, मिट्टी जर्द होने लगती है, उम्मे सलमा का दिल तड़पने लगता है। हाय मेरा लाल मुसीबतों में गिर गया, हाय हुसैन आराम का शिकार हो गया। एक मरतबा इसी बेचैनी की कैफियत में उम्मे सलमा की आंख लग गए। ख्वाब में देखा रसूल खुदा आए हैं, बाल बिखरे हुए हैं, अरे मुंह पे खाक पड़ी हुई है, हाय हुसैन का मातम कर रही है। उम्मे सलमा दौड़ी, अरे मिट्टी को देखा, अरे खून ताज़ा जोश मार रहा था, हाय मेरा लाल करबला में मार डाला गया। एक मरतबा रसूल ने कहा, ए उम्मे सलमा, हम बर्बाद हो गए, मेरा कुर्बानों से डाला गया, दुआ से रसूल शहीद कर डाला गया। जमीन को जलना आने लगा, आसमान से खून की बारिश होने लगी, सारी दुनिया में ये नारा सुनाई देने लगा, अला क़ुतिल हुसैन बि करबला, अला ज़ुबिहल हुसैन बि करबला। मातम हुसैन। दिन कट गया हुसैन कला से उठाने में,